सामईन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको बताएंगे एक ही नाम वाले तीन भाइयों के बारे में। कहते हैं किसी जगह एक शख्स रहता था जिसके तीन बेटे थे। उस शख्स ने तीनों बेटों के नाम अब्दुल्ला रखे हुए थे। दिन गुजरते गए, यहाँ तक कि उस आदमी की मौत का वक्त आ गया। उसने अपने तीन बेटों को बुलाकर वसीयत की कि अब्दुल्ला को विरासत मिलेगी, अब्दुल्ला को विरासत नहीं मिलेगी और अब्दुल्ला को विरासत मिलेगी। इसके बाद उसकी रूह कब्ज हो गई। वह खुद तो मर गया मगर उन तीनों बेटों को हैरत में डाल गया कि कैसे फैसला करें कि किस दो को अब्दुल्ला को विरासत मिलेगी और एक को नहीं मिलेगी। तीनों ने फैसला किया कि शहर जाकर काजी से अपना मसला बयान करें और उसकी मदद मांगें। इसके बाद तीनों सफर पर रवाना हो गए। रास्ते में उन्होंने ऐसे शख्स को देखा जो अपनी किसी गुमशुदा चीज को तलाश कर रहा था। इन भाइयों ने पूछने पर उस शख्स ने बताया उनकी ऊँटनी गुम हो गई है जिसे वो तलाश करता फिर रहा है। एक अब्दुल्लाह ने पूछा, क्या तेरी ऊँटनी एक आंख से काली थी? उसने कहा, हाँ बिल्कुल। दूसरे अब्दुल्लाह ने पूछा, क्या तेरी ऊँटनी एक टांग से लंगड़ी थी? उसने कहा, हाँ बिल्कुल, मेरी ऊँटनी एक टांग से लंगड़ी थी। तीसरे ने पूछा, क्या तेरी ऊँटनी की पूंछ कटी हुई थी? उसने कहा, हाँ बिल्कुल, मेरी ऊँटनी की पूंछ भी कटी हुई थी। हाँ, अब जल्दी से बता दो मेरी ऊँटनी कहाँ है? तीनों ने मिलकर कहा, बाखुदा हमें नहीं पता आपकी ऊँटनी कहाँ है, हमें इसका इल्म नहीं, हमने उसे हरगिज नहीं देखा। ऊँटनी का मालिक यह बात सुनकर गुस्से से पागल हो गया और उसने फैसला कर लिया कि वह इन तीनों को खींचकर काजी के पास ले जाएगा। उसको शक था कि उन तीनों ने उसकी ऊँटनी को ज़िबह करके खा चुके हैं और अब अपने जुर्म को छुपाने के लिए झूठ बोल रहे हैं। जब उस ऊँटनी के मालिक ने उन्हें अपना इरादा बताया, उन तीनों ने कहा, हमें कोई एतराज नहीं, हम खुद भी काजी के पास ही जा रहे हैं। जब ये तीनों काजी के पास पहुँचे तो ऊँटनी के मालिक ने काजी से अपना किस्सा बयान किया। काजी ने इन तीनों से कहा, जिस तरह तुम तीनों ने अपना किस्सा बयान किया और ऊँटनी की निशानियां बताई हैं, इसका यही नतीजा निकलता है कि ऊँटनी तुम तीनों के पास ही है। बेहतर है तुम अपने जुर्म का एतराफ कर लो। पहले ने कहा, जनाब आली, हमने ऊँटनी तो नहीं देखी, अलबत्ता हाँ, हमने ऊँटनी के आसार जरूर देखे हैं। जब मैंने कहा तेरी ऊँटनी एक आंख से काड़ी है, तब मैंने देखा था कि रास्ते के एक तरफ की घास तो खूब चरा हुआ है और दूसरी तरफ का वैसे ही है। फिर दूसरे ने कहा कि जब मैंने उसे कहा कि तेरी ऊँटनी एक टांग से लंगड़ी है, तो मैंने देखा था कि रास्ते में 3 कदम तो गहरे लगे हुए हैं जबकि चौथा कदम नहीं था। इसका मतलब इतना ही बनता है कि यह जानवर लंगड़ा है। तीसरे अब्दुल्ला ने कहा, जब मैंने इसे कहा कि तेरी ऊँटनी की पूंछ कटी हुई है, तो मैंने देखा जब ऊँट राह से चलते हुए अपना गोबर गिराते हैं तो दुम से अपना गोबर इधर उधर बिखेरते हैं और हम जिस रास्ते से आए वहां पर गोबर एक ही लाइन में सीधा गिरा हुआ था, जिसका एक ही मतलब होता है कि ऊँटनी की दुम कटी हुई है, इसलिए अपना गोबर इधर उधर ना फैला पाई। काजी ने बगैर देर किए हुए उस आदमी की तरफ देखा और कहा, तुम जा सकते हो, तुम्हारी ऊँटनी इन लोगों के पास नहीं है और ना ही उन्होंने उसे देखा है। उस आदमी के जाने के बाद इन तीनों भाइयों ने काजी से अपना किस्सा बयान किया, जिसे सुनकर काजी बहुत हैरान हुआ और इन तीनों से काजी ने कहा, तुम आज की रात मेहमान खाने में रुको, मैं तुम्हें सोचकर कल सुबह कोई हल बता दूंगा। ये तीनों मेहमान खाने में जाकर ठहरे तो उन्होंने महसूस किया कि उनकी निगरानी की जा रही है। कुछ देर बाद उनके लिए खाना लाया गया जो गोश्त के पके हुए सालन और रोटियों पर मुश्तमिल था। पहले ने खाने को देखते ही कहा, यह सालन कुत्ते के गोश्त का है। दूसरे ने कहा, ये रोटियां जिस औरत ने पकाई है वो हमल के साथ और पूरे दिनों से है। तीसरे ने कहा, यह काजी हराम की औलाद है। बात काजी की तरफ पहुंच गई। उसने तीनों को दूसरे दिन अपनी अदालत में तलब किया।
اور تینوں نے مخاطب ہو کر کہا تم تینوں میں سے کس نے کہا تھا کہ یہ کتے کا گوشت پکا ہوا ہے؟ پہلا بولا میں نے کہا تھا۔ قاضی نے باورچی کو بلا کر پوچھا تو اس نے اعتراف کیا کہ پکانے کے لیے کچھ نہ تھا، تو اسے شرارت سوجی اور اس نے کتے کا گوشت پکا کر ان تینوں کو بھجوا دیا۔ قاضی نے پہلے عبداللہ سے پوچھا تمہیں کیسے پتا چلا یہ گوشت کتے کا ہے؟ تو اس نے بتایا گائے، بکری، اونٹ کے گوشت کے نیچے چربی لگی ہوتی ہے، جبکہ یہ سارا گوشت چربی نما تھا جس کے نیچے کہیں کہیں گوشت لگا ہوا تھا۔ قاضی نے کہا تم وہ عبداللہ ہو جسے اپنے باپ کے مال میں وراثت ملے گی۔ قاضی دوبارہ ان سے مخاطب ہو کر پوچھا کس نے کہا تھا کہ یہ روٹیاں ایسی عورت نے بنائی ہیں جو 9 ماہ کے حمل کے ساتھ اپنے پورے دنوں سے ہے؟ جواب میں دوسرے نے کہا میں ہوں۔ قاضی نے پوچھا تم ایسا کیوں لگا؟ اس نے کہا میں نے دیکھا روٹیاں ایک طرف سے پھولی ہوئی اور پکی ہوئی ہیں جبکہ دوسری طرف سے کچی اور موٹی رہ گئی ہیں۔ میں نے اس سے یہی سیکھا کہ روٹیاں بنانے والی خاتون ایسی ہے جس سے تکلیف کے چلتے جھکا نہیں جا رہا ہے اور جو سامنے کی چیز بھی نہیں دیکھ پا رہی ہے، جس کا مطلب یہی بنتا ہے کہ عورت حاملہ ہے اور روٹیاں بنانے میں تکلیف محسوس کر رہی ہے۔ قاضی نے اس دوسرے عبداللہ سے بھی کہا تم وہ عبداللہ ہو جسے اپنے باپ کی وراثت میں حصہ ملے گا۔ پھر قاضی نے تینوں سے مخاطب ہو کر پوچھا یہ کس نے کہا تھا کہ میں ولد الحرام ہوں؟ تیسرے نے کہا میں نے کہا تھا۔ قاضی اٹھ کر اندر گیا اور اپنی ماں سے پوچھا کیا یہ بات سچ ہے کہ وہ اپنی ماں کی ایک ناجائز اولاد ہے؟ اس کی ماں نے کہا یہ سچ ہے کہ تم میری ایک ناجائز اولاد ہو۔ قاضی نے واپس آ کر اس تیسرے سے پوچھا تم نے کیسے معلوم ہوا کہ میں اپنی ماں کی ایک ناجائز اولاد ہوں؟ اس نے جواب دیا کہ اگر تم حلالی ہوتے تو مہمان خانے میں ہم پر نگرانی نہ کرواتے اور نہ ہی مہمان نوازی میں کتے کا گوشت بھجواتے اور نہ ہی کچی روٹیاں کسی مظلوم عورت سے بنوا کے ہمیں کھلواتے۔ قاضی نے اسے مخاطب ہو کر کہا تم وہ عبداللہ ہو جسے ان کے باپ کے مال سے وراثت نہیں ملے گی۔ تیسرے نے بڑی حیرت سے دیکھا اور کہا مگر ایسا کیوں ہے؟ قاضی نے کہا کیونکہ ایک ناجائز اولاد ہی دوسری ولد الحرام کو ٹھیک ٹھیک پہچان سکتی ہے اور تم بھی میری ہی طرح ایک ناجائز اولاد ہو۔ وراثت پانے والے دونوں عبداللہ اپنی ماں کی طرف لوٹے اور کہا ہمارے تیسرے بھائی کا کیا ماجرا ہے؟ تو ان کی ماں نے کہا تمہارا باپ ایک بار فجر کی نماز پڑھنے گیا تھا تو اسے دروازے پر پڑا پایا اور اس کا نام بھی عبداللہ رکھا۔ تو حضرات امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ السلام علیکم۔